GNN کے संग में हमारे आज के मेहमान हैं सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी, साबिक गवर्नर पंजाब और माहिर कानून सरदार लतीफ़ खोसा। सरदार लतीफ़ खोसा अपने दिन का आगाज़ अखबारात के मुताले से करते हैं। उनसे मुलाकात के लिए लाहौर में वाक़ उनकी रिहाइश गाह पहुँचे तो उन्होंने हमारा पुरतपाक इस्तकबाल किया। सरदार लतीफ़ खोसा से गुफ्तगू हुई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आपके सामने। आप गवर्नर पंजाब भी रहे, सेनेटर भी, माहिर कानून भी हैं और बड़े बड़े ओहदों पर भी विराजमान रहे। आपने माशाल्लाह भी देखे, जमहूरी अदवार भी देखे। मौजूदा मुल्क की सूरत हाल पर आपकी क्या राय है? थोड़ा सा तस्हीह कर दूं, मैं माहिर कोई नहीं हूँ, मैं तो एक तालिब इल्म। दूसरा, आपका जो सवाल है बुनियादी तौर पर ये तकलीफ़ दे है। सच बात तो ये है, आज हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, ऐसी जो है मुश्किल दौर और ऐसा जो है एक तलातम और तसादम का मैंने कभी नहीं देखा है। आपके हर इदारे में तलातम है, एक कॉन्फ्लिक्ट है, एक मुतहारिब किस्म की है। और मैं समझता हूँ कि आपकी सियासत ले लें, आपकी अदालत ले लें, आपका जो है हुकूमत ले लें, अपोजिशन और जो हुकूमती पार्टियां हैं उनके दरमियान जो एक होना चाहिए एक रिश्ता, रिलेशनशिप, बिल्कुल आप अपने जो है उस पर बड़े शद्दोमत के साथ अपने जो नज़रिए पर, अपना मंशूर पर गामज़न रहें, उस पर काम करते रहें। लेकिन कभी भी जो है अपोजिशन को जो है बर्दाश्त करने का मादा होना चाहिए। उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको दलील के ज़रिए से आप जो है कोशिश करें कि उनको कायल करें, या उनके जो है निकात को आप उसमें से जो बेहतर समझते हैं उनको अपनाने में कोई मुज़ायका नहीं है। तो मैं समझता हूँ जब तक ये वर्किंग रिलेशनशिप ना हो सोसाइटी में, और अब तो घर घर में ये जो है चीज़ कॉन्फ्लिक्ट आ गया है, तो ये बदकिस्मती है कि ज़ियाउल हक ने शुरुआत की थी, एक ऐसा बीज बोया था मुनाफरत का और फ़िक्री इंतशार का कि आज हम उसको जो है तनावर दरख्त के तौर पर हम अपने मुआशरे के हर सेगमेंट में हम देख रहे हैं। आजकल हवाओं का रुख किस तरफ है? अगर तो आप ये जो सियासी हवाओं का रुख पूछ रहे हैं तो मुझे तो ऐसा लगता है कि हमेशा से हवाओं का रुख ऐसे ही चलता रहा। आजकल आपके जो बयानात आ रहे हैं वो पार्टी पॉलिसी से ज़रा हट के होते हैं, इसकी क्या वजह? पीपल्स पार्टी का मिजाज जो मैं कह रहा हूँ, मैं तर्जमानी कर रहा हूँ पीपल्स पार्टी की। सच बात ये है, आइन को जब इनहराफ होता है तो मुझे तकलीफ़ होती है। आइन को अगर हम उससे डिपार्ट करते हैं, डेविएट करते हैं, तो हम आवाम के, जमहूर के हकूक़ को हम ताबे कर रहे हैं किसी और के। जमहूर के हकूक़ को खुदारा, पाकिस्तान की रियासत अवाम है, अवाम की इज़्ज़त तकरीम आइन में मुंदरज है। आइन से जब हम इधर उधर होते हैं तो फिर मुझे तकलीफ़ होती है। आपके बाज़ बयानात सुन के ऐसे लगता है कि शायद आप भी कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें और किसी दूसरी पार्टी में जाने का ऐलान कर दें। ये अच्छा मजाक कर रहे हो। मैंने 1000 दफ़ा कहा है कि मैं कभी बाबा शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो, जिन्होंने जान का नजराना इस मुल्क के लिए दिया है, इस आइन के लिए दिया है, इस अवाम के लिए दिया है, मैं उनके खून से बेवफाई का सोच भी नहीं सकता। और ये जो फसली बटेरे आपको नज़र आ रहे हैं जा रहे हैं, भाई ये तो डेपुटेशन पर होते हैं, ये डेपुटेशन पर भेजे गए थे, अब डेपुटेशनिस्ट ने वापस ले लिए। तो इनके तो ये फसली बटेरे हैं, इनको आप क्या कहेंगे, ये बाकिरदार है। मैं तो समझता हूँ जिसमें वफा नहीं है वो इंसान ही नहीं है। लेकिन ये मुझे हक है, देखें ये मेरा हक है डाइसेंट करना। मैं समझूंगा कि मैं अपनी पार्टी के साथ, अपनी क़यादत के साथ मैं वफा नहीं कर रहा अगर मैं सच ना बोलूं। अगर मैंने भी खुशामद करनी है, एक जरदारी सब पे बारी, अगली बारी फिर जरदारी, नारे मारने मैंने, ये तो फिर पागल बनाने वाली बात होती है। ये देखें ये खुशामद होती है। खुदारा
ہم خوش آمدیوں سے باز آئے، جان چھڑائیں خوش آمدیوں سے. جب تک آپ حق سچ کہنا اور سننا یہ نہیں برداشت کریں گے، حق کا کہنا سیکھیں اور سننا برداشت کریں، تبھی آپ جو ہے آپ اچھی نہج پر اپنے پارٹی کو بھی لے کر جائیں گے اور عوام کی بھی صحیح خدمت ہوگی. خسرو صاحب، یہ جو مختلف سیاسی پارٹیاں ہیں، کیا ان کے قائدین اختلافی رائے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ کیا سننا پسند کرتے ہیں؟ نہیں، اس وقت تو بدقسمتی ہے، یہی تو مصیبت ہے، یہی تو مصیبت ہے. ان لوگوں کو جو مطلب ہے ان کو بدقسمتی سے whenever they've tried to assert their independence ان کو ہم سے جدا کر لیا گیا. وہ قیادتیں اب بدقسمتی سے منو مٹی تلے چلی گئیں، اور شاید یہ پیغام ملا کہ بھائی صاحب اب یہی چلے گا سلسلہ. اب مت سوچنے کی کوشش کرو پرو پیپل اینڈ پرو کانسٹیٹیوشن، اب اسی کے ساتھ کمپرومائز کرو جو سلسلہ چل رہا ہے. اور جس کو گالی دینی ہے ٹکا کے گالیاں دو. یار یہ کوئی زبان ہے جو استعمال کرتے ہیں؟ مجھے شرم آتی ہے جب رانا ثناء اللہ ایک انٹیریئر منسٹر، وفاقی وزیر، اس طرح کی بات جو زبان استعمال کرتا ہے. بھائی صاحب وہ آپ کا وزیر اعظم رہا ہے، آپ عزت سے اس کا نام تو لے لو. میں نے آج تک کبھی محترم کہا ہے ہر ایک کو. میں نواز شریف صاحب کو سمجھتا ہوں یہ ضیاء الحق کی باقیات ہیں، لیکن محترم نواز شریف کہوں گا. حالانکہ میں کہتا ہوں کہ سزا یافتہ بندہ ہے، وہ مفرور ہے، باہر بیٹھا ہوا ہے، اس کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی حکومت چلائے. اور یہ وزیر اعظم صاحب جو ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ایک انڈرٹیکنگ دی کہ 30 دنوں کے اندر یہ واپس آئے گا، اور وہ اس کو یعنی وہ کرتے ہوئے، اس کی انحراف کرتے ہوئے وہ آج وزیر اعظم ہے. اور پھر جو ہے دیکھیں جس دن اس کو جو ہے فرد جرم لگنا تھا، وہ مقصود چپڑاسی کدھر گیا؟ 16 ارب اس کے اکاؤنٹ میں. اتنا زیادہ ہائپ کریٹ ہوئی، مقصود چپڑاسی بھی مر گیا یا مار دیا، جو بھی ہوا. وہ ایک ایک کر کے انہوں نے کلین چٹ لی، ایک ایک کر کے جو ہے بری ہو رہے ہیں، ایک ایک کر کے نیب کے قانون کو سارا بدل کے رکھ دیا. میں اس کے باوجود کہ یہ جو ہے ان کے ساتھ میرے شدید اختلافات ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ چونکہ کیسز ہم نے بنائے تھے، ہم نے ریفرنسز بنائی تھیں جب پاناما لیک آیا تھا، اور وہ جو ہے ہمارے پاس پورے شواہد اور پروف تھے. اور اس وقت جب اس کا اسحاق ڈار کا اقبال جرم کا بیان تھا، اقبالی بیان، جوڈیشل کنفیشن تھا، اور میں نے اس کو، میں اٹارنی جنرل تھا اس وقت، تو میں نے اس کو تفتیشی وہ مارے گا کیا ہے جھرلو پھیرا ہے تو نے، اس کو الٹا لٹکایا تھا، چنا کتھے گزاریا رات، اس سے وہ چترول کیا تھا، یہ کیسے تم نے یہ بیان لیا اس سے کنفیشن اسٹیٹمنٹ؟ کہتا ہے کھوسا صاحب قسم لے لو میں ہاتھ بھی نہیں لایا، میں صرف ایک کیا ابا تیرا ٹبر لے کے تینوں چھڈ کے سرور محل چلا گیا ہی، تیری مرضی ہے ہوں تو کی کرنا ہے. تو اس نے کہا جی مجھے لے چلو جہاں مرضی میں بیان دیتا ہوں. ڈیبیا پیپر ملز بنی، فلاں فلاں سارا کچھ جو ہے اس نے اگل کے رکھ دیا. اب وہ ہمارا وزیر خزانہ ہے 4 سال مفرور رہنے کے بعد. میری بہت تحفظات ہیں. میں نے کہا تھا کہ اپنا پریزیڈنٹ زرداری صاحب کو کہ بلاول کو اس کا وزیر مت بناؤ شہباز شریف کا. میرے ساتھ ایگری کیا، باہر گئے، جو بھی ہوا میں اوپنلی ایکسپریس کیا میں نے. لیکن آج تک میری منہ سے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ میں نے میاں نواز شریف صاحب کو جناب کے لفظ سے یا شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے کوئی اس کی عزت اور تکریم کے لفاظی میں کوئی کمی کی ہو.